बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम। बहैसियत मुसलमान, बहैसियत उम्मती और बहैसियत आशिक रसूल हर इंसान के अंदर ये शौक़, ये तड़प, ये जज्बा ज़रूर मौजूद होता है कि जिसे ये लगन और इस बात की मोहब्बत होती है कि वो किसी तरह से दरबार अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में पहुंचा दिया जाए। और फिर जिसे ये शौक़, ये जज्बा होता है, फिर उस पर भी कुछ हकूक़ लाजिम हो जाते हैं जिसे वो अदा ज़रूर करे। और आज की वीडियो के अंदर हम उन लोगों का तज़किरा करेंगे और उनके उस हक़ का भी तज़किरा करेंगे कि अगर आप लोगों को शौक़ है मदीना मुनव्वरा की फ़िज़ाओं में जाने का और इस रूहानी परवाज़ और इस रूहानी सफ़र का शौक़ हो ना, तो फिर आप पर एक हक़ भी बनता है जिसे आपको पूरा करना लाजिम है। ये मोहब्बत का तकाज़ा है, ये इश्क का तकाज़ा है, ये अदब और ताज़ीम का तकाज़ा है कि अगर आप ये शौक़ रखते हैं कि आप हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में पहुँचाए जाएं, तो फिर एक हक़ बनता है जिसे पूरा करना है आपको। और कई लोगों को इस बात की बहुत बड़ी तमन्ना होती है अपनी ज़िंदगी के अंदर कि वो एक दफ़ा तो हजूर के दर की हाज़िरी जो है वो उनको नसीब हो जाए। बाकी तो फिर अल्लाह जिन पर मेहरबान होता है और फिर जिन्हें वो बुलाते हैं सरकार अपने दर पर, फिर उनके नसीब में तो फिर हर साल भी लिखा होता है, साल में कई कई दफ़ा भी लिखा होता है ये सफ़र जाने का। लेकिन जो लोग अभी तक नहीं पहुंच पाए तो शौक़ भी रखते हैं, जज्बा भी रखते हैं जाने का हजूर की बारगाह में, तो उन पर एक हक़ है। अगर वो इसको पूरा करते रहेंगे ना, तो इंशाअल्लाह ताला मेरा ये ईमान है, यकीन है इस बात पर कि ज़िंदगी के अंदर अपनी में वो ज़रूर हजूर की बारगाह में पहुँचेंगे। ये हो ही नहीं सकता। आपके दिल में उस बारगाह में पहुँचने का जो जज्बा है, जो मोहब्बत, शौक़ और लगन होती है ना, ये भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुक्म से होती है आपके अंदर। वरना आप, मैं, कोई भी इस शौक़ को अपने अंदर पैदा नहीं कर सकते जब तक रब का हुक्म ना आ जाए। और जब रब का हुक्म इस शौक़ और इस जज्बे का आ जाता है और ये आपके अंदर पैदा कर दिया जाता है, तो फिर इस बात पर कामिल यकीन रखा करें कि ये पूरा भी होगा। इस मोहब्बत का, इस लगन का आपके दिल में पैदा होना इस बात की अलामत है कि आपको उस दरबार अक़दस में पहुँचाया जाएगा, आपको हाज़िरी नसीब होगी इंशाअल्लाह ताला। मेरा तो इस बात पे बहुत पुख्ता यकीन है कि जब आप मोहब्बत रखते हैं ना दिल में, और अदब ताज़ीम रखते हैं और अपने अंदर एक तड़प रखते हैं उस फ़िज़ा में जाने की, इस रूहानी सफ़र की आप तलब रखते हैं, तो फिर ज़रूर आपके इस मकसद को पूरा किया जाता है, ज़रूर बर ज़रूर किया जाता है। अपने अपने ईमान की बात है। अब उस शख्स पर हक़ क्या बनता है, ज़रा इस बात पर गौर कीजिएगा। बड़ा एक नरम और मुलायम सा नुक्ता आपकी खिदमत में पेश कर रही हूँ। और अगर जिसे हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह अक़दस में जाने का शौक़ हो, उस पर हक़ जो बनता है वो ये है कि मैं ये समझती हूँ कि जिस आदमी को, जिस शख्स को दरबार अक़दस जाने का शौक़ हो, उसका ये हक़ बनता है कि ज़्यादा नहीं तो कम अज़ कम 5000 मरतबा दरूद शरीफ का नजराना तो रोज़ पेश करे और मोहब्बत के साथ करे, दुनियावी गर्ज मकासिद के तहत नहीं, सिर्फ मोहब्बत और शौक़ और लगन की ये आपका विज़न होना चाहिए जब आप दरूद शरीफ का नजराना पेश करते हैं। अगर आपको उस बारगाह अक़दस में जाने का शौक़ है, अगर आप ये हाज़िरी अपनी लगवाना चाहते हैं,
تو کم از کم یہ حق بنتا ہے ہر اس امتی پر جو یہ شوق رکھتا ہے کہ یہ اس بارگاہ میں پہنچایا جائے تو اس اپنے حق کو پورا کرے، خلوص نیت کے ساتھ، ادب کے ساتھ، تعظیم کے ساتھ، شوق کے ساتھ، کہ وہ کم از کم 5000 مرتبہ درود شریف کے نذرانے حضور کی بارگاہ میں ضرور پیش کیا کریں۔ اب یہ 5000 مرتبہ آپ پورے دن میں پڑھ سکتے ہیں، بہت آسانی کے ساتھ پڑھ سکتے ہیں۔ کوئی سا بھی شارٹ درود پاک کا صیغہ آپ اپنائیں اور اس کو روزانہ کی بنیاد پر بے شک 1000 مرتبہ کر کے پڑھ لیں، لیکن پورے دن میں آپ کو 5000 پڑھنا ہے۔ اور یہ شوق، یہ لگن، یہ تڑپ اس بارگاہ میں پہنچنے کی اپنے اندر بھی رکھنی ہے کہ پروردگار، میں یہ جو نذرانہ آپ کی محبوب کی بارگاہ میں پیش کرتا ہوں یا پیش کرتی ہوں، تو مجھے اس کے صدقے میں حضور کی بارگاہ میں بھی پہنچا دیجیے۔ اور آپ پہنچائے جائیں گے، یہ میرا ایمان ہے، یہ میرا یقین ہے۔ جب آپ اتنا درود شریف پڑھیں گے تو اتنی جب رحمتیں آپ پر نازل ہوں گی اور فرشتے جب آپ کے حق میں دعا کریں گے تو کیا بھلا آپ کے حق میں یہ دعا بھی قبول نہیں ہوگی؟ یہ جو شوق، یہ لگن، یہ تڑپ جو آپ کے اندر موجود ہے، پھر یہ ضرور بروئے کار لائی جائے گی انشاءاللہ تعالی۔ دیکھیں، شوق آپ جس چیز کا بھی رکھتے ہیں نا، اور محبت، لگن جس چیز کے ساتھ آپ کو ہوتی ہے، وہ ضرور پوری کی جاتی ہے۔ یہ تڑپ ہی تو آپ کو آپ کے یقین میں پختگی دلاتا ہے۔ جتنی تڑپ ہوگی، جتنی لگن ہوگی، انشاءاللہ تعالی اللہ پاک آپ کو اس میں اتنا ہی کامیاب کرے گا۔ تو 5000 مرتبہ درود شریف کا نذرانہ پیش کرنے کا جب آپ نے حق ادا کر دیا نا، پھر آپ اس بارگاہ میں پہنچا دیے جائیں گے۔ اور جنہیں شوق ہے، جنہیں یہ محبت اور لگن ہے، وہ بس یہ حق ادا کرنا شروع کر دیں، آج سے ہی کرنا شروع کر دیں۔ اور کم از کم منیمم یہ تعداد آپ کو بتائی ہے، اور یہ کوئی کام مشکل بھی نہیں ہے۔ جس بات کا شوق آپ اپنے دل میں رکھے ہوئے ہیں، اس کے آگے یہ کام مشکل نہیں ہے، آسان ہے۔ آپ کر کے تو دیکھیں، آپ کا شوق پورا ہوگا، اس بارگاہ اقدس میں پہنچائے جائیں گے آپ۔ تو اس بات کو ذہن میں رکھتے ہوئے اپنا یہ حق ادا کریں کہ روزانہ اتنی مرتبہ آپ کو حضور کی بارگاہ میں درود و سلام کے نذرانے پیش کرنے ہیں، اور پھر آپ اپنی آنیاں اور جانیاں دیکھیے گا۔ انشاءاللہ تعالی میرا اس بات پر یقین ہے۔ تو میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلاۃ والسلام پر درود و سلام بھیجنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اور آخر میں شوق رکھنے والوں کی خدمت میں پیش ہے کہ نصیر، اپنی کوشش نہیں کام آتی، بلاتے ہیں خود تاجدار مدینہ۔ ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے، صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد وآلہ وسلم۔